अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुमुस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। साउतुल कुरान प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज हम सबक नंबर 11 का आखिरी हिस्सा, आखिरी सबक तिलावत करेंगे। फिर इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हमारा सबक नंबर 11 जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। और आपसे गुजारिश है कि इस सबक को अच्छे तरीके से पढ़ें, अच्छी तरह मश्क करें। अगर कोई ये 11 नंबर सबक, 11 नंबर तख्ती वाला सबक जो अच्छे तरीके से याद करता है, वो समझे कि उसका आधा कुरान पाक ठीक हो गया है। इसके अंदर बहुत बुनियादी चीज़ें हैं। तो आइए आज का सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। काफ ज़बर लाम कल, काफ ज़बर लाम कल, फा ज़बर फा, फा ज़बर फा, कल फा, कल फा, रा ज़बर अलिफ रा, रा ज़बर अलिफ रा, कल फरा, कल फरा, शीन ज़ेर लाम शिल, शीन ज़ेर लाम शिल, मीम ज़बर बा मब, मीम ज़बर बा मब, कल फराशिल मब, कल फराशिल मब, था पेश वाव सू, ता पेश वाव सू, कल फराशिल मबसू, कल फराशिल मबसू, था ज़ेर सी, सा ज़ेर सी, कल फराशिल मबसूसी, कल फराशिल मबसूसी, काफ ज़बर लाम कल, काफ ज़बर लाम कल, ऐन ज़ेर हा इह, आइन ज़ेर हा इह, कल इह, कल इह, नून ज़ेर लाम निल, नून ज़ेर लाम निल, कल इह निल, कल इह निल, एह नहीं कहना, इह निल, कल इह निल, इह निल। इह निल, मा मीम ज़बर नून मा, मीम ज़बर नून मा, कल इह निल मा, कल इह निल मा, फा पेश वाव फू, फा पेश वाव फू, कल इह निल मा फू, कल इह निल मा फू, शीन ज़ेर शी, शीन ज़ेर शी, कल इह निल मा फूशी, कल इह निल मा फूशी, लाम ज़बर या लई, लाम ज़बर या लई, लाम ज़बर ला, लाम ज़बर ला, लैला, लैला, ता पेश लाम तुल, ता पेश लाम तुल, लैलतुल, लैलतुल, क़ाफ ज़बर दाल क़द, क़ाफ ज़बर दाल क़द, लैलतुल क़द, लैलतुल क़द, रा ज़ेर री, रा ज़ेर री, लैलतुल क़दरी, लैलतुल क़दरी, लैलतुल क़दरी। लैलतुल क़दरी, हमज़ा ज़बर ख़ाअ, हमज़ा ज़बर क़ाअ, रा ज़बर रा, रा ज़बर रा, अख़रा, अख़रा, जीम ज़बर जा, जीम ज़बर जा, अख़रज, अख़रज, ता ज़ेर लाम तिल, ता ज़ेर लाम तिल, अख़रजतिल, अख़रजतिल, हमज़ा ज़बर रा, हमज़ा ज़बर रा, अख़रजतिल अर्द, अख़रजतिल अर्द, ضاد पेश दो, ضاد पेश दो, अख़रजतिल अर्द, अख़रजतिल अर्द, मीम ज़ेर नून मिन, मीम ज़ेर नून
हमज़ा ज़बर हा हमज़ा ज़बर हा मिन मिन लाम ज़ेर लाम लिल लाम ज़ेर लाम लिल मिन अहलिल मिन अहलिल काफ ज़ेर की काफ ज़ेर की मिन अहलिल की मिन अहलिल की ता खड़ा ज़बर ता ता खड़ा ज़बर ता मिन अहलिल किताब मिन अहलिल किताब बा ज़ेर भी बा ज़ेर भी मिन अहलिल किताबी मिन अहलिल ऐन ज़ेर नून ऐन आइन ज़ेर नून दाल ज़बर दा दाल ज़बर दा ऐन दा इंदा दाल ज़ेर लाम दिल दाल ज़ेर लाम दिल ऐन दा दिल इंदा दिल ऐन ज़बर रा आइन ज़बर रा ऐन दा दिल और इंदा दिल और शीन ज़ेर शी शीन ज़ेर शी ऐन दा दिल अर्शी इंदा दिल अर्शी या ज़बर मीम यम या ज़बर मीम यम नून ज़बरना नून ज़बर ना यमना यमना ऐन पेश वाव ऊ आइन पेश वाव यमनऊ यमनऊ नून ज़बर लाम नल नून ज़बर लाम नल यमनऊनल यमनऊन मीम ज़बर अलिफ मा मीम ज़बर अलिफ मा يمنعون الماء यमनऊन الماء عين पेश वाव आइन पेश वाव يمنعون الماء यमनऊन الماء नून ज़बरना नून ज़बर ना يمنعون الماعون يمنعون الماعون واو ज़बर व واو ज़बर व हा पेश हा पेश वहु वहु वाव ज़बर लाम वल वाव ज़बर लाम वल वहुवल वहुवल गैन ज़बर ग गैन ज़बर व वहुवल ग वहुवल ग फा पेश वाव फू फा पेश वाव फू वहुवल गफू वहुवल गफूर रा पेश लाम रुल را पेश लाम रुल वहुवल गफूरुल وهو الغفور वाव ज़बर व واو ज़बर व वहुवल गफूरुल व وهو الغفور दाल पेश वाव दू दाल पेश वाव वहुवल गफूरुल वदू وهو الغفور الودود दाल पेश दू दाल पेश वहुवल गफूरुल वदूद وهو الغفور الودود दाल पेश लाम दुल दाल पेश लाम ذل ऐन ज़बर रा عين زبر وعر ذुल अर ذو العرش शीन ज़ेर लाम शिल شين زي لام ذुल अर्शिल ذو العرش मीम ज़बर मा ميم زبر ما ذुल अर्शिल मा ذو العرش الماء जीम ज़ेर या जी جيم زي ياجي ذुल अर्शिल मजी ذو العرش المجيد दाल पेश दू دال
ذو العرش المجيد ذو العرش المجيد لام زبر لا لام زبر لا قاف زبر دال قد قاف زبر دال قد لقد لقد خا زبر خا خا زبر خا لقد خا لقد خا لام زبر قاف لق لام زبر قاف لق لقد خلق لقد خلق نون زبر لام نل نون زبر لام نل لقد خلقنا لقد خلقنا همزة زير نون إن همزة زين نون لقد خلقنا لقد خلقنا الإنسان سين زبر ألف ساء سين زبر ألف ساء لقد خلقنا الإنسان لقد خلقنا الإنسان نون زبرنا نون زبرنا لقد خلقنا الإنسان لقد خلقنا الإنسان فازر يا في فازر يا في فازر يا مد في فازر يا مد في لقد خلقنا الإنسان في لقد خلقنا الإنسان في همزة زبر حاء حمزة زبر حاء سين زبر ساء سين زبر ساء أحسن أحسن نون زيرني نون زيني أحسني أحسني لقد خلقنا الإنسان في أحسن لقد خلقنا الإنسان في أحسن تا زبر قاف تقو زبر قاف تقو واو زير ياوي واو زين ياوي تقوي تقوي ميم دو زير من ميم دو زين من تقويم تقويم لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم في أحسن تقويم في أحسن تقويم همزة زبر عين أع همزة زبر عين عر طا زبر يا طي طا زبر يا طي أعطي أعطي نون كرا زبرنا نون كرا زبرنا أعطينا أعطينا كاف زبر لام كل كاف زبر لام قلب أعطيناك أعطينا قلب كاف زبر واو قو كاف زبر واو قو أعطيناك الكو أعطيناك القو ثاء زبر ثاء ثاء زبر ثاء أعطيناك الكوثر أعطيناك الكوثر را زبر را را زبر را أعطيناك الكوثر أعطيناك الكوثر همزة كرا زبر مد لام آل همزة همزة كرا زبر مد لام آل همزة ना ना इसको लंबा करें हमजा
کھڑا زبر مد پھر لام. حمزہ کھڑا زبر مد لام آل. حمزہ کھڑا زبر مد لام. آپ پڑھیں. حمزہ کھڑا زبر مد لام ال. ال نہیں کریں گے. آل. آل. حمزہ کھڑا زبر آ. حمزہ کھڑا زبر آ. آل آ. آل. نون زبرنا. نون زبرنا. الآن. صدق اللہ العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم الامین الرؤوف الرحیم. الحمدللہ آج ہمارا سبق نمبر 11 وہ کمپلیٹ ہو گیا. جیسا کہ پہلے آپ کو بتایا کہ یہ بہت ہی اہم سبق ہے. اس کی بھرپور مشق کریں, محنت کریں تاکہ آئندہ آنے والے سبقوں میں آپ کو آسانی میسر آئے. پھر انشاءاللہ کل ہم نئے سبق کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.